औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आतिफ मजीद। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं एम इशराक खान साहब। खान साहब से मैं बात करने की कोशिश करूंगा। जंग है, जंग का सिलसिला कब तक चलेगा, ये जो मामलात हैं, ये ग्रहण भी आ रहा है। अगर ग्रहण को और जंग को और पूरी दुनिया के हॉरोस्कोप को जानने की कोशिश करेंगे, इस दौरान क्या कोई बड़ी हैपनिंग हो सकती है, बड़ी जंग छिड़ सकती है, क्या होने जा रहा है, क्योंकि ग्रहण बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये प्रोग्राम जरूर देखिएगा, आपको बहुत सी चीज़ें मिलेंगी इसमें। अस्सलाम वालेकुम खान साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदली वल एहसान। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। जी खान साहब, ग्रहण आ रहा है और ये हालात दुनिया के आपके सामने हैं सारे। ये सूरत हाल किस तरफ जाएगी और कहाँ जाके रुकेगी? 12 अगस्त तक मैं चाह रहा हूँ दुनिया का हॉरोस्कोप करें। बिस्मिल्लाह। देखें, 2026 के डिजिट काउंट हुए, 10 बने। हर प्रोग्राम में तकरीबन समझाया, लोगों को तो हिफाजी हो गया कि एक बनता है और एक अल्लाह का नंबर है और फिर एक स्टार्स में सूरज का नंबर। और 28 को जंग स्टार्ट हुई थी, 28 फरवरी को। उस वक्त 11th हाउस में गालिबन सूरज और मरीख, सन एंड मार्स बैठे थे और जंग स्टार्ट हुई थी। और इस साल में 2 सूरज ग्रहण, 2 चांद ग्रहण। जो पहला सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण ज़ाहिर फरवरी में था और उसमें नो डाउट के जंग हुई और ईरान, अमेरिका का, इसराइल का मसला आया बीच में। और फिर 10 मार्च को जुपिटर प्लैनेट सीधा हुआ, वो रेट्रोग्रेड था, जिसे मैंने कहा था ट्रम्प बैक फुट पे होंगे। आ गए, फिर उनकी ज़बान में तजाद आ गया, कभी वो मैं जंग कर रहा हूँ, कभी नहीं कर रहा। इसी तरह था मामला। मैंने एक बात की थी कि सीज़ फायर हो जाएगा और मई में और जून में दुनिया खुली। लेकिन फिर एक बात आपके प्रोग्राम में और बेशुमार निजी चैनल्स पे कहा कि टीटो पार्टी और शुरली पटाखे चलेंगे। अब वो टाइम भी हो गया, कोई मसला नहीं। अब आ रहा है दूसरा सूरज ग्रहण इस साल का, वो है 12 अगस्त को, दिन है बुध का, मरकरी। और 28 अगस्त को जो है चांद ग्रहण भी इस साल के दोनों। लेकिन एक मैंने बात शुरू में भी की थी 2025 के एंड में काफ़ी चैनल्स पे कि जो दूसरा सूरज ग्रहण होगा उसका लॉस मगरिब को होगा। जो पहला सूरज ग्रहण है चांद ग्रहण, उसका लॉस मशरिक को। और मशरिक में मैंने कहा था अमवात भी आएंगी, एक्सपायर्स भी होंगे, वो आप सुन भी रहे हैं, काफ़ी हो रहे हैं। लेकिन दूसरा सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण से मगरिब में भी कुछ कह लें कि एक्सपायर हो सकते हैं, वो किसी भी हवाले से, नेचुरल डेथ हो या एक्सीडेंटली हो, ऐसा कुछ हो सकता है। अब इस प्रोग्राम करने का मकसद क्या है? मकसद तो ये है कि भाई ये जंग होनी है, नहीं होनी, दुनिया तो फिर तज़ब्ज़ुब का शिकार हो गई। मेरे नज़दीक में आज भी कायम हूं अपनी जुबान पे कि थर्ड वर्ल्ड वार नहीं होने जा रही। लेकिन एक चीज मैं बीच में ऐड कर देता हूं कि 3 नवंबर 2026 को ट्रम्प साहब का इलेक्शन है, मिड ट्रम्प। तमाम डिजिट्स को काउंट करें तो वो बनते हैं 6, और 6 नंबर तो बीमारी, सहर और जादू का है। अब ट्रम्प चाहते हैं कि मैं अमेरिका को भी पावर में रखूं, मेरी वहशत और दहशत दुनिया में मानी जाए। लेकिन ट्रम्प साहब ट्रैप हो गए। मैंने पहले भी कहा था कि आपने हरमुज़ में जब आए तो ट्रैप हो गए, और ट्रैप किया गया। 40 साल से इजराइल की कोशिश थी कि हमारा साथ दे कोई, लेकिन वो ट्रैप हो गए, जिससे अमेरिका की भी अपनी पावर्स पे सवालिया निशान लग गए। उनका जो जदीद असला है उस पर भी सवालिया निशान लग गए। उन्होंने जो मिडल ईस्ट में ये कहा था, गारंटीज दी थी कि हम ही आपको संभालेंगे, लेकिन ट्रम्प को अपना आपको संभालना मुश्किल हो गया, तो वो ईरान जो है वहाँ पे सीधे सीधे हमले करते। तो वो यानी कि श्योरिटी जो थी ना वो ख़त्म हो गई, जिससे
کم ہوا معاملہ. اب ٹرمپ آتے ہیں کہ میں دوبارہ اپنی پاورز کو دکھا سکوں, میں ایک ہیبت قائم کروں. لیکن اب ایران بھی ایک کنٹری ہے, اس کی بھی ایک تاریخی یعنی کہ حقیقت ہے, بہت بڑا ملک ہے, پاکستان سے 4-5 گنا بڑا ہے. آپ کو پتہ ہے اس بات کا؟ اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئندہ آنے والا جو ٹائم ہے اس میں جو میں پیشن گوئی کرنے لگا ہوں کہ 3 نومبر کا الیکشن مڈ ٹرم جو ہے ٹرمپ ہار جائیں گے, اس کے بعد ٹرمپ بیک فٹ پہ جائیں گے. لیکن ایران اور امریکہ کا معاملہ چھوٹا موٹا چلتا رہے گا, ٹک ٹک ٹاک. ایک بات. دوسری بات جو ہے اہم, وہ یہ ہے کہ یہ جو اسلام آباد ایکارڈ, یہ معاہدہ MOU میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ, کیا یہ جاری ہوگا؟ کیا یہ چلے گا آگے؟ میں نے آپ کو پہلے بھی ایک دفعہ بتایا تھا یہ معاملہ UN میں جائے گا, دیکھ لیجئے گا. لیکن 4 ممالک ہی اس میں رہیں گے. پہلے ہمارے ہی سائن سائن ہو چکے ہیں, ایران, پاکستان, قطر, امریکہ, لیکن آگے بھی جائے گی اور پھر گارنٹی ہو کے یہ آ جائے گی. معاملہ بالکل حل ہوگا, معاہدہ بالکل ہوگا. کب؟ سن تو رہے ہیں آپ, میں نے کہا معاہدہ بالکل ہوگا. 3 نومبر تک چھوٹا موٹا معاملہ چلتا رہے گا, اور اس کے بعد ایک دم جو ہیں ٹرمپ صاحب جو ہے وہ ظاہر ہے وہ جو بھی کہتے نہیں میں نے یہ کر دیا, میں نے وہ کر دیا, ایک پیشن کوئی اور پہ دینے لگا. مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ٹرمپ جو ہیں نیٹو کو تڑی لگائیں گے. میرا ڈیلی لگاتے ہیں. نہیں سنیں, میں ٹیرف لگانے لگا ہوں میں تمہیں یہ کرنے لگا ہوں, وہ کرنے لگا ہوں, جس سے 12 اگست کے سورج گرہن سے مغرب آپس میں الجھے گا. کیا کہا ہے؟ مغرب الجھے گا. مغرب. اور پھر جو سورج گرہن جو پہلا اور چاند گرہن جو اس سال کا پہلا لگا تھا اس میں یہ مشرق الجھا تھا, آئی تو لڑائی مغرب سے تھی. لیکن میں یہ محسوس کر رہا ہوں کہ مغرب میں کچھ معاملات میں خراب دیکھ رہا ہوں. ہاں صاحب ایک اور بات سن لیجئے, 30 جون سے 29 جولائی 5 منگل ہیں. کتنے ہیں؟ 5 منگل. اس میں کھڑاک ہونے ہیں اس سائڈ پہ, لیکن کوئی پھر بھی 3rd ورلڈ وار نہیں ہوگی. ایک اور میں بات کرنا چاہتا ہوں, سیاروں میں ایک سیارہ بڑا اہم ہے, اسے زحل کہتے ہیں, شنی, سیکٹرن. وہ 26 جولائی کو ریٹروگریڈ ہو رہا ہے. اس سے جو لوگ دنیا میں ہیبت اور بربریت دکھاتے ہیں یا دہشت دکھاتے ہیں یا پاورز دکھاتے ہیں یا زیادہ دکھا دیتے ہیں دنیا میں, ان کی الٹی گنتی شروع ہو جائے گی. یہ لکھ لیجئے, کیونکہ یہ سیٹرن جو ہے زحل, اس میں تخت بھی ہے, اس میں تختہ بھی ہے, اور یہ 10 دسمبر کو جا کے اس نے سیدھا ہونا ہے. کیا کہا؟ اس سے سیاسی معاملات بھی دنیا کے الجھیں گے, اور اس سے کچھ لوگوں کا اقتدار بھی جائے گا. جی خان صاحب, ٹرمپ 3 نومبر کو الیکشن ہار بھی جاتے ہیں, صدر تو پھر بھی رہیں گے, پاورز کم ہو جائیں گی, چیزیں ان کی اسی طرح چلیں گی. نہیں, پاورز کم ہو جائیں گی, وہ محتاج ہو جائیں گے. امریکہ سپر پاور ہے, آج بھی سپر پاور ہے. جب دل کرتا ہے جنگ لگا دیتا ہے, جب دل کرتا ہے جنگ روک دیتا ہے, جب دل کرتا ہے کسی پر ٹیرف لگا دیتا ہے, کسی کو تڑکا لگا دیتا ہے. کوئی بندہ جرت نہیں کر سکتا کیونکہ وہ سپر ون ہے. خان صاحب, میں سمپل بات کرنے جا رہا ہوں, یہ گرہن تک بڑی جنگ ہونے کا چانس ہے؟ نہیں, یہی رہے گا, چھوٹے موٹے معاملات رہیں گے, یہ اسی طرح جنگ نہیں ہو رہی. پیغام کیا؟ پیغام میرا بیٹا یہی ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور تفرقے میں نہ پڑو. بھائی یہی میں کہنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے, جہاں رہیں خوش رہیں, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تفجیر احمد خان صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. زندہ باد.